डर कर मैं कभी ज़िक्र हैदर नहीं करता, मैं मुख्तार अशरफ का कुत्ता हूँ, किसी से नहीं डरता। कल मुहर्रम का चाँद नज़र आया, बहुत सारे अरे गहरे नत्थु खैरे ने हैप्पी न्यू ईयर करके लिखा है ना। ये ऐसे ही लोग थे जिन्होंने जो है तो अल्लाह अकबर बोल के इमाम हुसैन को तरफ तीर चलाया और उनका कत्ल किया। मगर कुछ हमारे ही लोग जिनको हम अपना समझते हैं और समझते थे और समझते हैं, जिसमें जो है तो मुनाजिर आज़म हिंद मौलाना इंतखाब हुसैन क़दीरी अशरफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे और जो अपने आप को सज्जादा नसीब भी उनका गर्दानते हैं, मौलाना इंतखाब हुसैन क़दीरी साहब, उनका भी कल एक वीडियो आया कि जिसमें आप कह रहे हैं कि माह मुहर्रम में शादी भी या अरे अल्लाह तौबा, माह मुहर्रम में चाँद की मुबारकबादी दी जा सकती है। और इनके मुरीदीन जो हैं, टके टके के मुरीदीन जो अति करमन की जगह पे रह रहे हैं, खुद का जिनका 7 बारे के घर का जिनका उतारा नहीं, अति करमन की जगह पे रहने वाले इनके टके टके के मुरीदीन मेरे से पूछते हैं कि कुरान और हदीस से साबित कर शरीयत मुस्तफ़ा की रोशनी में कि माह मुहर्रम में शादी करना किस तरह से हराम है या गलत है या मना है ना। और मेरे बाप दादा तक भी ये लोग गए, कहे कि तुम्हारे बाप दादा नारे तकबीर अल्लाह अकबर कह के मौलाना इंतखाब हुसैन क़दीरी रहमतुल्लाह अलैह के पीछे चलते थे। तो मेरे बाप दादा कभी किसी मौलवी के पीछे नहीं चले। मौलाना इंतखाब हुसैन क़दीरी एक मौलाना थे, है ना, हमने उनको हमेशा मौलाना ही माना। और मेरे बाप दादा जो हैं तो पीछे अगर किसी के चले, पीछे नहीं चले बल्कि चप्पल अगर किसी की सिर पे उठा के चले तो वो शाह अली हुसैन अशरफ़ी मियाँ, सैयद मोहम्मद मुख्तार अशरफ, पीर दस्तगीर और उनकी आल औलाद और उनके ख़ानदान के लोग। इसके अलावा मेरा बाप तो किसी को माना ही नहीं, सर आले मुख्तार के अलावा, है ना। मुझसे खुद कहा कि मैं किसी को नहीं मानता हूँ। और यानी कि मेरे बाप के बारे में भी टिप्पणी करे, मगर खैर वो करे, उनका अपना मसला, ज़ाती मसला, आपका टिप्पणी करे। मगर जो है तो अगर ये बातें कभी मैं मेरे ख़ानदान वाले तक पहुँचा दूँ तो तुम्हारे मुरीदीन का पित्ता पानी हो जाए। तुम्हारे मुरीदीन ये भी बोल रहे थे कि जो खानका की ज़मीन है तो आपने जो है तो अपने पैसे के लिए, आपने अपने पैसे की नहीं ली है, बल्कि तुमको जो है उसकी जो रजिस्ट्री कराने की जो फ़ीस होती है ना, वो फ़ीस के वास्ते भी आपके लिए पैसा नहीं था आपके पास। और ये मेरे बाप का एहसान मानो तुम कि तुम्हारे को जो है तो एक प्लाट फ्री में दिया और आपने उस तरीके से काम नहीं किया जिस तरीके से आप चाहते थे हमारे बाप वहाँ पे काम करना, इसलिए तुमसे नाराज़ हैं, एक बात। और दूसरी बात, हम तुमको सैयद नहीं मानते, इसलिए कि आज तक आपने आपकी सियादत साबित नहीं की, है ना। और इसीलिए जो तो हमारा बाप भी तुमको नहीं मानता, हम भी तुमको सैयद नहीं मानते। इसीलिए मेरा भाई जुल्फ़िकार ने बोला था कि तुम जो है तो क्या कहते हैं 1998 के सैयद है तुम, ऐसा कुछ तो बोला था तुम लोगों को, है ना, जब एहसान मियाँ के साथ जुलूस गौसिया में आए थे। तो बहरहाल ये बातें मैं जो बोल रहा हूँ ये हकीकत है, हकीकत कड़वी होती है और मैं अदब के दायरे में बोल रहा हूँ। और आज मुहर्रम में देखिए मैंने काला लिबास पहना, मखदूम असलम अय्याम अज़ा का लिबास पहनते थे। कल तुम्हारा मुरीद मौलाना इम्तियाज़ क़दीरी साहब जो हैं तो उन्होंने जो है तो आपकी पोस्टर लगाई और उसके साथ में महमूद मियाँ की भी पोस्टर लगाई। महमूद मियाँ की पोस्टों का कल मिसयूज़ किया गया। साहिब सज्जादा कायदे मिल्लत आस्ताना आलिया आसनिया सरकारी कला की पोस्टों का मिसयूज़ किया गया। माह मुहर्रम की दुआ के नाम पे नासबी हर हालत में जो है हुजूर साहिब सज्जादा के नाम का और आपकी तस्वीर का हर तरीके से गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, है ना। ये हुजूर साहिब सज्जादा का गलत इस्तेमाल मिसयूज़ हो के खानकाह अशरफिया को बदनाम किया जा रहा है। तो जो है तो कल इन्होंने भी जो है तो इम्तियाज़ क़दीरी साहब ने भी मौलाना इंतखाब हुसैन क़दीरी साहब के जो मुरीद हैं और इंतसाब साहब के खलीफा हैं, इन्होंने भी जो है तो हुजूर कायदे मिल्लत की कल जो तो फ़ोटो लगाई, जबकि कायदे मिल्लत इनको क्या मौलाना इंतसाब को भी अपने पास खड़े होने नहीं देंगे, है ना। मदनी मियाँ वाला वाक़या तो ज़माने को मालूम है। तो मैं जो हूँ तो सैयद अब्दुल रशीद बाबा जान हैदरी कलंदरी, सदर ऑल इंडिया मौलाई मिशन, और वाकई हमारा मिशन ऑल इंडिया है। तुम्हारे जैसा हैदराबाद, मालेगांव, सूरत और कश्मीर ये 3-4 जगह नहीं चलता, बल्कि
ابھی میں جب کلیئر شریف گیا تو کلیئر شریف کے صاحب سجادہ کے جو ہیں تو مجھ سے پوچھنے لگے کہ آپ گوا سے آئے ہو، گوا میں اشرفی میاں رہتے ہو، آپ پہچانتے ہو کہ مولانا حضور یہی بندہ ہے؟ ارے بولے آپ ہی ہو؟ ارے بولے آپ کو تو میں پہلے سے، تو ہم وہ لوگ ہیں کہ ہمارے بزرگوں نے ہماری پہچان ہر جگہ بنا کے رکھی ہے نا۔ تو مخدوم پاک ماہ محرم کا لباس دیکھتے ہی عزا کا لباس پہنتے تھے، ہم نے عزا کا لباس پہنا۔ عزا کا لباس کالا ہوتا ہے یا ہرا ہوتا ہے؟ ویڈیو بنانے کا اب جو اصل مقصد ہے، میں اپنی اصل بات پہ آتا ہوں۔ ماہ محرم میں شادی کرنا یہ ہم اسے غلط سمجھتے ہیں، ماہ محرم میں چاند دیکھ کر اس کی مبارکباد دینا ہم اسے بھی غلط سمجھتے ہیں، ہے نا۔ اور عید غدیر 18 ذی الحج کو منانا ہم اسے جائز سمجھتے ہیں، اور 18 ذی الحج کو ہم حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی خلیفہ سوم کی شہادت نہیں مانتے، بلکہ 12 ذی الحج کو مانتے ہیں۔ اس بات پر آپ کو ہم اوپن چیلنج کرتے ہیں کہ یوٹیوب پر آپ آ جائیے، اور جو ہے میں رہوں گا، آپ رہیں گے، اور سید عبدالرشید حیدری قلندری بابا جان رہیں گے۔ یہ ان جو موضوعات ہیں جو ابھی میں نے بیان کیے زیر بالا، ان موضوعات کے اوپر آپ گفتگو کر لیں، ہے نا۔ عید غدیر پہ، محرم کے چاند پہ، محرم پہ شادی بیاہ پہ، محرم پہ عزا کا لباس پہننے میں بھی چاہے تو آپ گفتگو کر سکتے ہیں نا۔ ان موضوعات پر آپ گفتگو کر لیں تو جو ہے تصفیہ ہو جائے۔ میں آپ کو موضوعات دے دیا ہوں، اور آپ کو جو ہے ہم تک کا ہمارا پیغام تو آپ تک پہنچ جائے گا، کیونکہ ہم یہ ویڈیو پبلکلی جو ہے تو شیئر کریں گے، اور جو ہے تو ہمارے کو آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ آج جو ہے تو محرم کی 1 تاریخ ہے، ہم 3 محرم تک کا آپ کا انتظار کریں گے۔ اس کے بعد اگر آپ نے نہیں مانا تو ہم سمجھیں گے کہ آپ کی ہار ہوئی، آپ غلط تھے، ہے نا۔ ہم نے کوئی ایسا جملہ یعنی کہ سخت جملہ استعمال نہیں کیا، ہم آپ کی عزت، ادب، قدر کرتے ہیں، آپ کے والد محترم کی بھی قدر کرتے ہیں۔ آپ کے والد محترم حضور سرکار کلام کے خلیفہ تھے، یہ بات حق ہے اور حق رہیں گی۔ مناظر اعظم ہند تھے، یہ بات بھی صحیح ہے، مگر ہم آپ کے خاندان کو سید نہیں مانتے۔ اب آپ آؤ، اپنے خاندان کو سید ثابت کرو، آپ کو کھلا چیلنج ہے نا۔ 3 دن کا وقت ہے، آپ جو ہے تو پورے ریفرنس کے ساتھ آؤ، ہم بھی سارے ریفرنس کے ساتھ آ کے ادب کے دائرے میں، حد ادب میں آپ سے گفتگو کریں گے۔ میں آپ کے جواب کا متمنی رہوں گا۔ فقیر صوفی زبیر اشرفی حیدری قلندری عرف مستان بابا، خلیفہ حضور احسن العلماء، سگے بارگاہ سرکار کلاں، اور ہمارے قابل عزت مولانا امتیاز حسین قدیری صاحب مالیگاؤں والے، میں چاہتا ہوں کہ ان کے توسل سے آپ جو ہے تو ہمارے کو اپنا موقوف یعنی بولیں کہ آپ ہم سے مناظرہ آپ ہم سے مباحثہ کرنا چاہتے ہیں۔ مناظرہ تو نہیں، کیونکہ آپ اپنے ہی لوگ ہو، اپنے لوگوں سے کیا مناظرہ اور کیا باتیں، صرف وہ بات چیت کرنا ہے۔ جو لوگوں کے درمیان میں آپ کی غلط فہمیاں یا ہمارے اور آپ کے بیچ میں جو ذہنی اختلاف ہے وہ دور ہو جائے۔ تو مولانا امتیاز حسین قدیری صاحب کے توسل سے ہم چاہیں گے کہ آپ جو ہے تو اپنی بات ہم تک کا پہنچائیں اور تاریخ طے کریں، اور اگر آپ نے نہیں پہنچایا تو ہم سمجھیں گے کہ پھر آپ غلط تھے، ہم صحیح ہیں اپنی جگہ پر۔